जी बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं तकरीर शुरू करने से पहले हमारे प्रेसिडेंट आमिर विलायत साहब, जनरल सेक्रेटरी इफ्तिखार अली चन्ना साहब, इख्तियार अली चन्ना साहब और तमाम मैनेजिंग कमेटी को बहुत बहुत मुबारकबाद कहता हूँ कि उन्होंने इतना लाइवली सेशन किया है, इतनी इख्तलाफ के साथ। ये तो असेंबली में भी नहीं होता। इसमें तालियां हो जाए। एटलीस्ट यहाँ डिबेट तो हो रही है। जी जी जी, देखिए हम झगड़ा क्यों कर रहे हैं आपस में? हम झगड़ा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम ये नहीं समझ रहे हैं कि ये सारा मसला क्रिएट किसने किया। ये जो मसला चल रहा है कि एक इतनी बड़ी अमेंडमेंट बिल लानी पड़ रही है और नए चीफ जस्टिस साहब का नोटिफिकेशन नहीं इशू हो रहा, ये किसी सियासी लीडर की वजह से नहीं हो रहा। इसमें किसी सियासी लीडर का कसूर नहीं है, इसमें एस्टेब्लिशमेंट का भी कसूर नहीं है, इसमें सिर्फ एक शख्स का कसूर है, वो है चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब। किसी सियासी लीडर को मैं ब्लेम नहीं करता। इस पूरी क्राइसिस को क्रिएट किया है क्योंकि काजी फाइज ईसा की एक डिमांड है, मुझे नहीं निकालो। ये पूरी अमेंडमेंट का असल में प्रीएम्बल में लिख देना चाहिए, मुझे नहीं निकालो। तो देखिए, ना लड़ें आपस में, कंसंट्रेट करें। अगर ये शख्स में एरोगेंस नहीं होती, इस शख्स में लालच नहीं होती, तो कोई जनरल, कोई इंटेलिजेंस का हेड, कोई सियासी लीडर कुछ नहीं कर सकता, सिर्फ और सिर्फ इसी की वजह से। इसीलिए याद रखें वो शायर का शेर, तू इधर उधर की ना बात कर, ये बता कि काफला क्यों लुटा, मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। हमने किसी सियासी लीडर को सुप्रीम कोर्ट की कुंजी नहीं दी थी, किसी सियासी लीडर को कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोटेक्शन का मुहाफिज नहीं बनाया था, हमने इन चीफ जस्टिस साहब को बनाया था। और एक कुंजी रख के, दरवाजे खोल के, और गाना सुन रहे हैं रफी और आयशा भोसले का, अभी ना जाओ छोड़ के कि दिल अभी भला नहीं। भाई हमारा दिल भर गया है, आप जाएं छोड़ के। बड़े बदकिस्मत शख्स हैं। देखिए, ये शख्स इंतहाई बदकिस्मत शख्स है। इससे सारा पाकिस्तान मोहब्बत करता था, इससे वकला मोहब्बत करते थे, इसकी इज्जत करते थे। इसने वो सब गवा दिया, सब गवा दिया। मैं बताता हूं, और मैंने इनसे कहा भी है, काजी साहब से, 26 अक्टूबर को इनमें से कोई आपका फोन भी नहीं उठाएगा जो अभी आपको कह रहे हैं कि आपको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का हेड बना देंगे। जॉन एलिया की वो बात याद आती है कि मैं भी कितना अजीब हूं, इतना अजीब हूं कि बस खुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं। तो याद रखें, देखिए, कोई बिलावल भुट्टो, कोई नवाज शरीफ, कोई जनरल हाफिज साहब, कोई किसी ने ये मसला नहीं क्रिएट किया है। अगर इस आदमी में ये लालच ना हो, इस आदमी में एरोगेंस ना हो। इस आदमी में एरोगेंस क्या है? इस आदमी में एरोगेंस ये है कि ये समझता है कि अगर ये नहीं रहेगा तो सुप्रीम कोर्ट नहीं रहेगा, कोई कॉन्स्टिट्यूशन को वो हिफाजत नहीं करेगा। ये एरोगेंस है इसकी, और लालच आपको मालूम है। तो कॉन्सेंट्रेट करें कि आपस में ना झगड़ा करें। ये 26 अमेंडमेंट में जो भी कुछ है, इसमें कुछ अच्छी बातें भी हैं, कुछ इंतहाई बेवकूफ़ाना बातें हैं, लेकिन इन तमाम चीज़ों पे बात हो सकती है। लेकिन जिस बात पे कोई सौदेबाजी नहीं हो सकती, वो है कि काजी फाइज ईसा मस्ट गो।
اور اس کے بعد اس کو کوئی نوکری نہیں ملے گی, کوئی جوڈیشل پوسٹ نہیں ملے گی. میں آپ کو بتا رہا ہوں, اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کل 3 کام کر دیں تو یہ کرائسس ڈیفیوز ہو جائے گا. پہلا کام, بھائی 10 دن رہ گئے تمہارے جانے میں, چیمبر ورک کرو جا کے, کیوں کورٹ میں بیٹھ رہے ہو؟ ہینڈ اوور کرو 5 سینئر موسٹ ججز کو سپریم کورٹ کا. وہ نمبر 2, سو موٹو لیں یا فل کورٹ بلائیں اور حکومت سے کہیں نوٹیفیکیشن ایشو کریں. بھائی تمہیں کوئی کھانا نہیں دے سکتا, کیونکہ جو کھانا دیتے ہیں فیئر ویل کا وہ چیف جسٹس دیتا ہے آنے والا, اس کا اپوائنٹمنٹ نہیں ہوا. اب تمہیں کھانا بھی نہیں ملے گا 25 تاریخ کو. اپنے کھانے کے بارے میں سوچو یار. اور تیسری چیز جو ہے وہ جو کرنا چاہیے, دیکھیے بات یہ, ڈونٹ سے بہتر یہ ہے کہ حبیب جالب نے ان کے بارے میں کہا تھا, ان جیسے لوگوں کے بارے میں کہا تھا کہ لوگ ڈرتے ہیں دشمنی سے تیری, ہم تیری دوستی سے ڈرتے ہیں. ان کی محبت میں جو زخم کھائے ہیں ان کے اوپر کانسنٹریٹ کریں, نہ لڑیں. یہ سب ہمارے لیڈر ہیں. تیسری بات کہ یہ جو امینڈمنٹس ہیں اس پہ سپریم کورٹ کو سو موٹو لے کے اور ڈیکلیریٹری ججمنٹ دینی چاہیے کہ بھئی ہر امینڈمنٹس کی کوئی پیرامیٹرز ہوتی, وہ دے دیں. امینڈمنٹ پارلیمنٹ کا حق ہے, اس کو نہیں روکا جا سکتا امینڈمنٹ کرنے کے, بٹ سرٹن پیرامیٹرز. آخر میں کہوں گا, دیکھیے ایک تو کوشش یہ ہے, اور یہ صرف اس چیف جسٹس کی وجہ سے, میں کسی کو بلیم نہیں کرتا سوائے اس کے, کوشش یہ ہے کہ یا تو یہ اب ان کو سپریم کورٹ میں تو نہیں رکھا جائے گا, تو یہ اپنے لیے نوکری بنا رہے ہیں, وہ ہے فیڈرل کانسٹیٹیوشن. اس لیے مجبور ہیں یہ پولیٹیکل لیڈرز کہ یار اس پاگل آدمی کو کہاں نوکری دیں, اس کی نوکری بنائی جا رہی ہے. اب قاضی صاحب کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ شاید نوکری بھی نہ ملے اور سپریم کورٹ میں بھی نہ رہے, تو کیا کوشش کر رہے کہ وہی بچوں کی طرح, اگر میں نہیں کھیلوں گا تو کسی کو کھیلنے نہیں دوں گا. تو بھائی منصور علی شاہ صاحب کو ختم کرو. منصور علی شاہ صاحب کو بائی پاس کرنا چاہتے ہیں اور سپریم کورٹ میں جھگڑا کروانا چاہتے ہیں سینیورٹی وائلیٹ کر کے. تو دیکھیے یہ ہے, فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ صرف ان کے لیے بن رہا ہے اور کوئی وجہ نہیں ہے, کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہوگا. آپ دیکھیے گا 25 کے بعد جب اس عذاب سے چھٹکارا حاصل مل جائے گا. نمبر 2, پھر اگر میرا نہیں ہوگا سپریم کورٹ تو میں تباہ کر دوں گا سپریم کورٹ کو. تو اب سیڈلی کچھ اور ججز بھی بیٹھے ہوئے جو سیاسی لیڈران کو اور اوروں کو کہہ رہے ہیں ہم حاضر ہیں. تو شروع ہوا تھا مجھے کیوں نکالا, پھر آئے قاضی صاحب مجھے نہیں نکالو. اب کچھ اور جج صاحب آ گئے ہیں جو چیف جسٹس بننا چاہتے ہیں یا وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کے چیف جسٹس. اب وہ ایک اور نعرہ لگا رہے ہیں کہ مجھے کیوں نہ لاؤ. تو اس چیز پہ کانسنٹریٹ کریں. اس کو بھائی آپ کی ضرورت نہیں ہے, وہ گانا چھوڑ دیں عائشہ بھوسلے کا, وہ گانا تھا انڈین, ٹھیک ہے نا. آپ جائیں پلیز. اور جو باقی جج صاحبان ہیں جو اپنی سی ویز ڈال رہے ہیں تاکہ وہ بائی پاس کر دیں منصور علی شاہ سے, ان کو گزارش یہ ہے کہ اپنا انتظار کریں, آپ کی باری آئے گی. تھینک یو جی, تھینک یو.